लाहौर में शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने, उमर चीमा साहब ने, मुराद रौस ने और बहुत दोस्तों ने, जो 77 के करीब अब लोग हैं, उन्होंने गिरफ्तारियां फॉर्मलाइज हुई। 714 लोगों की गिरफ्तारियां हुई थी पहले, उनको जगह ना होने की वजह से बहुत सारों को छोड़ दिया गया। फिर अगले दिन सुबह 214 लोग जो थे वो गायब थे, और अब फॉर्मली इस वक्त 77 लोग जो है वो डिटेंशन में हैं, जिनमें हमारी टॉप लीडरशिप शामिल है। और बड़े अफसोस की बात यह है कि आज 3 दिन हो गए हैं तकरीबन, उनकी फैमिलीज को भी उनसे मिलने नहीं दिया गया। वो खाना पहुंचाने के लिए जो हमारी लीडरशिप जा रही है, उनको खाना भी देने की सहूलत नहीं है, उनको कपड़े भी देने की सहूलत नहीं है। फ्राई पैन शायद दे दिया हो, कपड़े नहीं है तो चले इस्त्री कर लें, क्योंकि मरियम नवाज के पास तो चूल्हा भी था और फ्राई पैन भी था, लेकिन इनको भी ये सहूलत भी मुयस्सर नहीं है। तो असद उमर साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, उनकी मेडिसिन भी उन तक जो हैं वो 48 घंटे तक नहीं पहुंची। अब सुप्रीडेंट जेल ने वादा किया जी हमें पहुंचा दें, हम मेडिसिन पहुंचा देंगे। ये पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, ये सियासी कैदी हैं। हम ये नहीं कह रहे आपने इनको कल रिहा करें, आज रिहा करें, लेकिन जेल मैनुअल में जो हकूक हैं पॉलिटिकल प्रिजनर्स के, सियासी कैदियों के, वो तो उनको दें। हमारे जो कारकुनान हैं उनको बैरक्स में बंद किया हुआ है, उनको क्रिमिनल्स के साथ रखा हुआ है, क्या वो सियासी कैदी नहीं है? उनको खाना हम पहुंचवाने चाहते हैं, हमारी तंजीमें, उनको खाना नहीं पहुंचवाने दिया जा रहा। तो ये और कहा यह जा रहा है जेल अथॉरिटीज जो हैं वो बेबस है, और ये मैं समझता हूं जिस तरह से उनको दूर दराज इलाकों में भेजा गया, टेररिस्टों की तरह उनको बसों में डाल के दूर दराज इलाकों में भेजा गया। जो लोग यहां पे ताकतवर हैं उनके ऊपर ऐसा नहीं हो रहा, लेकिन ये जो मोहसिन नकवी की हुकूमत है पंजाब में, ये जो नून लीग की एक्सटेंशन है, और जो बुनियादी तौर के ऊपर एक रियल एस्टेट माफिया की हुकूमत इस वक्त जो पंजाब में चल रही है, जिसमें सारे प्रॉपर्टी डीलर और पैसे देके लगे हुए वजीर बैठे, और खुद मोहसिन नकवी, उन्होंने ये जो जुल्म उठाया है हमारी लीडरशिप के ऊपर, ये नाकाबिले कबूल है। हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं, और इंशाअल्लाह ताला इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ेगी। कल पेशावर के लोगों ने तारीख रकम की, जहां पे हजारों लोग गिरफ्तारी के लिए बाहर निकले, और उन हजारों लोगों को देख के पुलिस ही वहां से चली गई और उन्हें गिरफ्तार नहीं किया। आज इस वक्त रावलपिंडी में जेल बचाओ तहरीक चल रही है, और अभी तक जो मेरी इतलात है 81 लोग वहां पे गिरफ्तारी दे चुके हैं, जिसमें जुल्फी बुखारी शामिल हैं, जिसमें फयाजुल हसन चौहान शामिल हैं, जिसमें शेख राशिद शफीक शामिल हैं, और जिसमें बाकी लोग जो हमारी लीडरशिप है वो शामिल है। और उनकी इस वक्त भी हजारों की तादाद में रावलपिंडी शहर में लोग गिरफ्तारियां देने के लिए बाहर निकले हुए हैं, गिरफ्तारियां देने के लिए तैयार हैं। ये वो लोग हैं जो हथकड़ी को चूम के पाकिस्तान में आज़ादी की बुनियाद रखना चाहते हैं। मैं इन तमाम कारकुनान को सलाम पेश करता हूं, और इंशाअल्लाह ताला बारी बारी हम सब लोग भी जेल जाएंगे। हमारे इलाकों की बारी जो ही आएगी उसके मुताबिक जो है वो हम सब लोग भी जेलों में जाएंगे। और अभी तक हमने हाई कोर्ट से या अदालतों से कोई रिलीफ नहीं ये मांगा कि इनको रिलीज किया जाए। हमने ये रिलीफ जरूर मांगा है कि इन लोगों को जेल में जो सहूलतें हैं जो कानून में वो वो दी जाए, जो इनके ऊपर जराइम लगाए गए हैं उनकी तफसील दी जाए, और बताया जाए कि कौन कहाँ पे है। ये मिसिंग पर्सनस तो नहीं है, ये पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, उनको इसके मुताबिक जो है वो राइट दिया जाए। और तीसरा, अब मैं आना चाहता हूं जामपुर के इलेक्शन की तरफ। जाफर लगारी साहब के इंतकाल से जामपुर की सीट खाली हुई है। अवैस लगारी साहब के साहिबजादे वहां पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। अवैस लगारी फारूक लगारी साहब के बेटे हैं। फारूक लगारी साहब अपने इज्जत एहतराम के लिए मशहूर थे, अपनी म्याना रवि के लिए मशहूर थे, लेकिन ये साहब पता नहीं किसके ऊपर चले गए हैं। इन्होंने जो जुल्म का बाजार वहां पे गर्म किया है, अपने खानदानी रवायात को भी इन्होंने खत्म किया है। इन्होंने
جو ڈیرہ غازی خان کے لوگ ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ظلم کی چکی میں ڈالا ہے. لغاری خاندان کا ایک جید محسن لغاری وہاں پہ الیکشن لڑ رہا ہے اور انہوں نے اپنے ہی خاندان کے لوگوں کے خلاف بدترین تشدد اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی انتہا کی ہوئی ہے. اب تک سینکڑوں FIRs جو ہیں وہ درج کر دی گئی ہیں. ہمارے جو ناظم جنہوں نے ایک میٹنگ کروائی محسن لغاری صاحب کی، ان کی 5 مربع زمین کے اوپر پہلے ٹریکٹر چلایا گیا اور اب اس زمین کی ان کی کھڑی گندم جو ہے وہ یہ لے کے چلے گئے. اس قدر ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے. جو وہاں پہ مارکیٹ کمیٹی کا، جو وہاں پہ انجمن تاجران کے لوگ، جو بھی PTI کی میٹنگ کرا رہا ہے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، ان پہ پرچے کیے جاتے ہیں اور بدقسمتی سے یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ان میں لوکل پولیس کے ساتھ ساتھ لوکل ایجنسیز کے لوگ بھی اس میں ملوث ہیں. اگر پاکستان کے لوگوں کو اس طرح سے حقوق روکے گئے، اگر پاکستان کے لوگوں کو اس طرح سے ووٹ کے حق سے محروم کیا گیا، پاکستان میں ایک بہت بڑے کرائسس کی ابتدا ہوگی اور وہ کرائسس پھر رک نہیں سکے گا. اس لیے تمام نظریں اس وقت سپریم کورٹ کے اوپر ہیں. تمام نظریں اس وقت اس بات کے اوپر ہے کہ آئین کی حکمرانی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی اور انشاءاللہ تعالی الٹیمیٹلی لوگوں نے جیتنا ہے. خلق خدا کے آگے نہ کوئی پہلے ٹھہرا ہے نہ انشاءاللہ آگے کوئی ٹھہر سکے گا. شکریہ. یہ بتائیے گا کہ جیسے منصور شاہ صاحب نے یہ بھی بات کی ہے کہ پہلا سوال ہے جو دونوں اسمبلیاں تحلیل کی ہیں، آیا کہ وہ آئین کے مطابق یا ٹھوس وجوہات کی بنا پر ہے. اگر یہ چیزیں اسپیکر آن ہوتی ہیں، عدالت ان کی لے کے جاتی ہے تو معاملہ بحالی کی طرف آتا ہے اور فیصلہ آتا ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے، تو آپ اس کو ایکسیپٹ کریں گے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے جو احکامات ہوتے ہیں ان میں پسند ناپسند کی بات نہیں ہوتی. سپریم کورٹ کا حکم تو فائنل ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ آپ نے ماننا ہوتا ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ اگر ہوا تو یہ بڑا انوکھی سی بات ہوگی، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ 5 سال سے پہلے پھر کوئی MP استعفیٰ یا MN استعفیٰ ہی نہیں دے سکتا، اور اگر کوئی مر جائے تو پھر اس کو کیا کریں گے ہم. تو اگر 5 سال سے پہلے کچھ ہو ہی نہیں سکتا تو پھر تو مطلب اب یہ تو پھر پارلیمنٹری ڈیموکریسی سے تو بہت بڑا ڈپارچر ہوگا. ابھی تو انہوں نے سوال کیا ہے، ابھی جواب تو آنے ہیں. آپ نے جیل بھر تحریک کا اعلان تو کیا، لیکن پنجاب سے بھی اب دیکھا کہ آپ کے لیڈران پکڑے گئے، لیکن پشاور میں لوگوں کو جو ہے وہ لوگ آئے نہیں وہاں پہ اور وہ خوف کے مارے چلے گئے. اور دوسرا یہ کہ کیا سپریم کورٹ کا کام ہے الیکشن کی تاریخ کا دینا یا جو ہے وہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کا کام ہے تاریخ دینا انتخابات؟ دونوں سے باتیں کریں. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کام تو الیکشن کمیشن کا ہی ہے کہ وہ الیکشن کروائے اور تاریخ دے، لیکن بدقسمتی سے الیکشن کمیشن تو اس وقت PDM کی منشی گیری میں بزی ہے. وہ وہاں سے اپنا استعفیٰ دے گا تو کوئی کام کرے گا. لہذا چیف الیکشن کمشنر اور ان کے جو ممبران ہیں وہ اس وقت پاکستان میں نفرت کی علامت ہے. لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، وہ جہاں جاتے ہیں وہ اکیلے کھڑے نہیں ہو سکتے، اور اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ ان کو بتانا پڑے گا کہ ان کے آئینی فرائض جو ہے وہ کیا ہے. پشاور میں بالکل آپ نے صحیح کہا، وہاں پہ ہزاروں لوگ نکل آئے جس کے بعد پولیس جو ہے وہ وہاں سے چلی گئی اور وہاں پہ گرفتاریاں وہ نہیں کر سکتی. نون لیگ کے کچھ اکاؤنٹس سوشل میڈیا پہ ججز کے خلاف نہیں چلا رہے ہیں. ہمارے جو ادارے ہیں سائبر کرائم کے وہ کیوں نہیں کچھ کر رہے، وہ کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ سب سے زیادہ اکاؤنٹ جو ری ٹویٹس کر رہا ہے وہ تو مریم نواز کا اپنا اکاؤنٹ ہے، اور مریم نواز اس سارے جو ججز کے خلاف، جوڈیشری کے خلاف جو کیمپین ہے اس کو لیڈ جو ہے وہ مریم نواز کر رہی ہیں. اور جو آپ نے کہا کہ سائبر کرائم، دیکھیے پاکستان میں قانون صرف کمزور کو پکڑتا ہے. اس کے لیے کمزور ہونا ضروری ہے، آپ کا مڈل کلاس کا ہونا، غریب ہونا ضروری ہے، اور ایسا ہونا اور آپ کا پوزیشن سے تعلق ہونا ضروری ہے. یہ 3-4 انگریڈینٹس ہوں گے تو قانون اور سائبر کرائم وغیرہ آپ کے اوپر آئے گا، ورنہ تو آپ کی موج ہے. تو مریم نواز جو مرضی کریں. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے فیز 1 کا اعلان کیا گیا تھا کہ فیز 1 میں ہم اتنی گرفتاریاں دیں گے اور 3 شہروں میں آپ نے جو ہے 9 شہروں صورتحال دیکھ لی ہے، تو فیز 2 ہوگا یا آپ لگتا ہے یہ تحریک کامیاب ہوئی ہے؟ 9 شہروں میں جو جیل بھرو تحریک ہے وہ 9 ڈسٹرکٹس 2 ڈویژنز جو ہیں ان میں پھیلے ہیں، اور یہ تحریک اب تک جو ہے اس نے حکمرانوں کے چھکے چھڑا دیے ہیں، اور لوگوں نے جس طرح اپنے خوف کا بت توڑا ہے اور جس طرح ہزاروں کی تعداد میں لاہور میں، پشاور میں اور آج
रावलपिंडी में लोग निकले हैं, हम इन पॉलिटिकल वर्कर्स को सलाम पेश करते हैं। ये वो वर्कर्स हैं, ये वो लोग हैं जो सिर्फ घर पे बैठ के सोशल मीडिया के ऊपर ही नहीं सिर्फ हर एक की तनकीद कर रहे, ये वो लोग हैं जिन्होंने आगे बढ़ के इस आज़ादी की मुहिम में, इस आज़ादी के और आइन की पासदारी के लिए अपने आप को पेश किया है। तो ये तमाम कारकुन बहुत काबिल एहतराम है और इंशाल्लाह ये जो दूसरा मरहला होगा ये मुल्कगीर होगा और उस मुल्कगीर मरहले की भी हम प्लानिंग कर रहे हैं। सर ये बताइएगा कि परवेज इलाही भी जो है जेल में परवेज गिरफ्तारी देंगे? बिल्कुल, परवेज इलाही साहब भी देंगे। जब गुजरात की बारी आएगी परवेज इलाही साहब भी आप कब दे रहे हैं गिरफ्तारी? जब जेल वो अभी तो आए हैं वापस। देंगे।